बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सम अप विद सलमान मिर्जा। शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला है। मैं शुक्रगुजार हूं आपका और दुआ करता हूं जनाब आप जहां भी हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों, हर बुराई से बचे हुए हों। जनाब आज मार्च है। 8 मार्च को मैं ये वीडियो बना रहा हूं। मुझे नहीं पता कि आप किस दिन ये वीडियो देख रहे हैं, लेकिन आज का दिन 8 मार्च का दिन पूरी दुनिया में खवातीन के हुकूक का दिन माना जाता है। विमेंस डे आज मनाया जाता है। तो तमाम खवातीन जो मुझे देख रही हैं इस वक्त, मैं उन सबको खवातीन के हुकूक के दिन की मुबारकबाद देता हूं और मैं खुद खवातीन के हुकूक का सबसे बड़ा हिमायती हूं। औरत को तमाम हुकूक मिलने चाहिए जो मर्दों को हासिल हैं। जो मर्द काम कर सकते हैं वो औरतों को भी हासिल होने चाहिए। मैं इसका सबसे बड़ा हिमायती हूं। लेकिन जनाब एक ट्विस्ट है, यहां पे एक बात है जो मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा। वो ट्विस्ट ये है जनाब, औरतों के हुकूक का मैं सबसे बड़ा हिमायती हूं। ये बात अपनी जगह पे सही है। औरत के हुकूक के लिए सबसे पहले मैं आवाज बुलंद भी करता हूं, लेकिन औरत मार्च वालियों के मैं सबसे बड़ा मुखालिफ हूं, सबसे बड़े खिलाफ हूं मैं। उसकी वजह यह है कि औरत मार्च वालियां औरत के हुकूक के आड़ में, इस नारे के आड़ में, इस मुजाहरे के आड़ में जो हरकतें बेशर्मी, बेगैरती, बेहयाई फैलाती हैं, वो किसी भी शरीफ घराने की, किसी भी पढ़े लिखे घराने की खवातीन नहीं कर सकती हैं। जिस तरह के प्लेकार्ड्स उन्होंने पकड़े हुए होते हैं, जिस तरह के स्लोगन्स उसमें दर्ज होते हैं, जिस तरह के घटिया नारे वो लगा रही होती हैं जनाब, वो औरत के हुकूक की बात नहीं कर रही होती हैं, वो बेगैरतियों के हुकूक की बात जरूर कर रही होती हैं। और जिसको नाराज होना है नाराज हो जाए, ये मेरा मानना है, मेरी नजरिया है, मैं ये बात करता हूं। हाँ, मैं इस बात को मानता हूं कि जनाब जो मर्द काम करता है, चाहे वो जॉब के मामलात हों, बिजनेस के मामलात हों, जो हुकूक मर्द को हासिल है वो औरत को हासिल होना चाहिए। जो ये कहते हैं कि ये काम औरत के बस का नहीं है, मैं सबसे पहले उसके खिलाफ बात करता हूं, क्योंकि जो बस में मर्द के है, जो वो काम कर सकता है, औरत भी वो काम कर सकती है। तो जनाब अगर आप खातून हैं और मेरी वीडियो देख रही हैं तो जनाब आप सबको विमेंस डे मुबारक। और मेरी दुआ है कि शरीयत के हिसाब से, पाकिस्तान के कानून के हिसाब से जो आपको हुकूक हासिल हैं, जो आपको दिए गए हैं कानूनी शरई हुकूक, वो आपको मिलने चाहिए और उनके हक में आपको आवाज़ भी बुलंद करनी चाहिए। लेकिन उस दायरे को नहीं क्रॉस करना चाहिए, उस बारीक सी लाइन को क्रॉस नहीं करना चाहिए जो बेगैरती और आज़ादी के दरमियान होती है। कब इंसान उस आज़ादी के नारे लगाते लगाते बेगैरती के नारे लगाने लग जाए, इंसान को पता नहीं चलता है। और इस चीज़ का मुजाहरा 8 मार्च को अक्सर देखने में आता है। अब जनाब विमेंस डे पर दो बड़ी खबरें निकलकर सामने आई। शिल्पा शेट्टी, जैकलीन फर्नांडिस, इनका नाम साल 2021 में ऐसा बदनाम हुआ कि अभी तक वो नाम के साथ बदनामी मिटने का नाम नहीं ले रही। और फिर एक और मंदरा बेदी, शानदार अदाकारा हैं, जबरदस्त किस्म की कमेंट्री करती हैं। साल 2003 के वर्ल्ड कप में उन्होंने कमेंट्री का आगाज किया था और उसके साथ ही जनाब पूरी दुनिया में उनकी कमेंट्री मशहूर होना शुरू हो गई थी। लेकिन उन्होंने अपने साथी क्रिकेटर्स पर, यानी भारतीय क्रिकेटर्स पर एक ऐसा इल्जाम लगाया है विमेंस डे पर जो वाकई में तशवीश का बायस बना हुआ है, जिस पर कई सवालात उठ गए हैं, जिस पर सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा बात हो रही है। मंदरा बेदी ये कहती हैं कि जनाब उनके साथी क्रिकेटर्स उनको गंदी निगाह से देखते थे। अभी मामला है क्या? शिल्पा शेट्टी और जैकलीन फर्नांडिस ने अपने ही भारतीय शहरियों को, यानी भारतीय लोगों को घटिया गाली तक दे दी है। ये मामला क्या है? इन दोनों पर आज बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सलमान मिर्जा ऑफिशियल, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए। मंदरा बेदी जनाब 2003 में उन्होंने क्रिकेट कमेंट्री का आगाज किया था और उसके बाद जनाब जबरदस्त किस्म की कमेंट्री उन्होंने की और एक बदलाव लेकर आई थी वो। वैसे तो सारे कमेंटेटर्स मर्द ही हुआ करते थे, जो कि साबिक खिलाड़ी हुआ करते थे, उसके बाद वो कमेंट्री में आ जाते थे। लेकिन मंदरा बेदी वो थी जो कि एक्टिंग के बाद इस तरह से कमेंट्री में आई थी और अभी तक वो अच्छी कमेंट्री करती हैं, एक्टिंग भी करती हैं, जबरदस्त एक्टिंग वो करती हैं। अब उन्होंने कहा कि जनाब प्री मैच एनालिसिस जब हुआ करते थे, जब भी मैच शुरू होने से पहले स्टूडियो में बातचीत हुआ करती है, तो ये जब कमेंट्री किया कर रही होती थी तो जनाब अक्सर लोग इनके साथ जुमाइने बात किया करते थे, जब इनको बेवकूफ़ समझा करते थे। जब ये कुछ सवाल करती थी क्रिकेट पर तो आगे से जवाब इंतहाई बेवकूफ़ाना मिलता था, क्योंकि इनकी सोच को चेक किया जा रहा होता था कि भाई इनकी सोच औरत है तो ये मर्दों के खेल की कमेंट्री कैसे कर सकती हैं। और मैं इसके सबसे बड़ा खिलाफ हूं कि जनाब ऐसा नहीं सोचना चाहिए, और अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप इंतहाई घटिया इंसान हैं, सीरियसली। फिर उन्होंने कहा कि जनाब उनके कुछ क्रिकेटर्स के साथ अच्छे ताल्लुकात थे, अच्छे मनासिब थे, जिसको गलत निगाह से देखा जाता था।
اور جب وہ کرکٹرز کے ساتھ گھلتی ملتی تھیں، بات کرتی تھیں، میچ کے حوالے سے کچھ ڈسکشن کرنا شروع کرتی تھیں، تو ان کے جو ساتھی کرکٹرز ہوتے تھے ان کو گندی نگاہ سے دیکھا کرتے تھے. اور ایک عورت کو اچھی طرح سے سمجھ آ جاتا ہے کہ کون سا مرد ان کو گندی نگاہ سے دیکھ رہا ہے اور گندی نگاہ سے نہیں دیکھ رہا ہے. مطلب عورت کے اندر یہ بہت اچھی سینس ہوتی ہے. اگر آپ ان سے بات کر رہے ہوں گے اور آپ کی نظریں ادھر ادھر ہوں گی، عورت آپ کو پہچان جائے گی کہ آپ کی نگاہیں کیسی ہیں اور کیسی نہیں ہیں. تو انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ جناب جو میچ پر انالیسز ہوتے تھے اور جو کرکٹرز کے ساتھ تعلقات ہوتے تھے، ان سب پر بھی جو وہاں پر موجود لوگ ہوتے تھے وہ ان پر سوالیہ نشان لگا دیا کرتے تھے کہ یہ یہاں پر کیوں ہیں، یہ کامنٹری کیوں کر رہی ہیں، یہ سج دھج کے کیوں آئی ہیں، یہ ساڑی پہن کے کامنٹری کیوں کر رہی ہیں. اس طرح کے سوالات ان کے ساتھ کیا کرتے تھے. تو یہ آج انہوں نے ویمنس ڈے پر بڑا انکشاف کیا. تو آپ کی جو رائے ہے کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار آپ ضرور کر سکتے ہیں. تو جناب دوسری خبر، جیکلین فرنینڈس اور شلپا شیٹی. ارے یار ان دونوں کی مشکلات ہیں، کچھ کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی. شلپا شیٹی کا شوہر 2021 میں گرفتار ہوا، آپ سب جانتے ہیں، راج کندرا. پھر ان کو رہائی تو مل گئی، لیکن جس گھٹیا جرم میں ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اور پھر شلپا شیٹی پر 10 کیسز بنے گئے ہیں کہ جناب انہوں نے کسی سے پیسے لیے، ان کے والد نے پیسے لیے اور یہ پیسے دینے کو راضی نہیں ہے. اب شلپا شیٹی کا ایک نیا شو آ رہا ہے اور اس کا نام ہے شیپ آف یو، اور یہ فٹنس کے حوالے سے، کیونکہ شلپا شیٹی فٹنس کے حوالے سے کافی زیادہ مشہور ہے. اب وہاں پر ایسے ایسے ایکٹرز کو بلایا جا رہا ہے جو فٹنس کے حوالے سے کافی زیادہ مشہور ہیں، جو فٹ ہیں، جو اچھے لگتے ہیں، جو اپنے فٹنس پر کافی زیادہ فوکس کرتے ہیں. جان ابراہم ہو گئے اس میں. اب جیکلین فرنینڈس کے ساتھ ان کے ایک شو کے کلپ وائرل ہو رہا ہے، اور جیکلین فرنینڈس پہ بھی ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک قسم کے الزامات ہیں. وہ سکیش چندر شیکھر آپ کو یاد ہوگا، اس کے ساتھ بیڈ روم کی تصاویر تک جیکلین فرنینڈس کی وائرل ہو چکی ہیں اور وہ اوریجنل پکچرز ہیں. پھر ان کا لک آؤٹ نوٹس جاری ہو، ان کو بھارت چھوڑنے کی اجازت دی، ان سے تفتیش ہو رہی ہے، سارے معاملات چل رہے ہیں. اب ہوا یہ کہ جناب ڈسکشن کے دوران شلپا شیٹی پورے بھارتیوں کہتی ہیں کہ بھائی اگر کوئی متنازع چیزیں ہوتی ہیں تو ہوتی رہیں، ہم پر کیسز بنتے ہیں بنتے رہیں، ہم پر چیزیں نکل کر آتی ہیں آتی رہیں، ایک ہی زندگی ہے، بھاڑ میں جائیں سارے لوگ، اور ہم تو اپنی زندگی جئیں گے جس طرح سے ہمیں جینا ہے. یہ وہ بیان دیتی ہیں، اور اس بیان کو کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب اونٹ پٹانگ حرکتیں آپ کریں، ٹھیک ہے، دھوکہ دھڑی آپ کریں، غلط کام کی پکچرز آپ بنائیں، ویڈیوز آپ بنائیں، آپ کے شوہر گندی فلموں کے ڈائریکٹر بنے پھر رہے ہیں اور لڑکیوں کو غلط طریقے سے اس ویڈیو میں لے کر آئیں اور کام کرائیں، فلم میں کام کرائیں، اور اگر لوگ اس پر کامنٹ کریں تو آپ لوگوں کو گھٹیا کہیں اور کہیں بھاڑ میں جائیں وہ لوگ. جیکلین فرنینڈس ایک ایسے انسان کے ساتھ جس نے تاوان وصول کیا ایک تاجر سے تقریباً 2 ارب روپے، ان کے ساتھ آپ مراسم رکھیں، آپ تصاویر بنائیں، ان کی بیوی ہوتے ہوئے آپ ان کے ساتھ ریلیشن رکھیں، بہت ساری معاملات ہیں، اور پھر اگر آپ پر کامنٹ کیا جائے تو آپ انہی لوگوں کو گھٹیا کہیں اور کہیں بھاڑ میں جائیں یہ لوگ. تو یہ جو ویڈیو ہے یہ کافی زیادہ وائرل ہو رہی ہے. اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ بھی آپ اپنے کامنٹ سیکشن پہ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.